फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नॉवल का पार्ट नंबर 12 स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। कल हमने सारा प्लान डिस्कस किया था और अब उस पर अमल करने से पहले ही तुमने ये नया ड्रामा खड़ा कर लिया। क्या जरूरत थी मलिया के साथ यहाँ आने की? शायद बात सुनकर सुलेमान तिलमिला कर रह गए। मामू, उन्होंने फिर चोरी का इल्जाम लगाया था मुझ पर। उसने तड़प कर बताया। सिर्फ इल्जाम लगाया था ना, तुमने की तो नहीं थी ना चोरी। अब तुम्हारे इस जज्बाती फैसले की वजह से अपना प्लान मुलतवी करना पड़ेगा। उन्हें टहलते हुए कहकर अपना माथा मसला। गंजरफर ने पहले चंद लम्हे उनको देखा, फिर जबड़े पीछे हुए वो तेज तेज कदम उठाता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। वो उसको देख कर रह गया। मलिहा नासमझी के आलम में पूरे घर में यहाँ वहां घूमते हुए घर का जायजा ले रही थी। ये 400 गज पर बना हुआ जदीद तर्ज का 2 मंजिला एक खूबसूरत घर था, मगर इस घर में घर वालों की कमी थी। भाभी जी, रंगीला ने पुकारा तो वो बुरी तरह चौंक गई। कुछ चाहिए आपको? उसने फरमा बंडार से पूछा। आप कौन? उसे संभल कर जानना चाहा। मैं रंगीला हूँ। कहने को काफी अरसे से यहाँ पर मुलाजम हूँ, मगर साहब और छोटे साहब ने हमेशा मुझे घर का फर्द ही समझा है। उसने हंसपे आदत दांतों की नुमाइश करते हुए अपना तारुफ दिया। अच्छा, वो महज इतना ही बोली। आप कुछ ढूंढ रही थी क्या? उसने अंदाजा लगाया। हाँ। गजनफर कहाँ है? कुछ पता है आपको? उसने जल्दी से पूछा। जी पता है, पहले वो साहब के पास थे, फिर अपने जिम में चले गए। उसने फौरन बताया। जिम कहाँ है उनका? उसने जानना चाहा। आए, मैं लेकर चलता हूँ आपको। उसने फरमा बंडार से पेशकश की तो उसके साथ चल पड़ी। गजनफर इस वक्त बेहद संजीदा तासर के साथ अपने सयापंजिक बैबर मसलसल मुक्के बरसाने में मसरूफ था, जिसके बायस वह बुरी तरह से पसीने में शरबूर हो चुका था। मगर उसे परवाह नहीं थी। उसे तो बस किसी तरह ये गुस्सा बाहर निकालना था जो कम होने का नाम नहीं ले रहा था। मलिया आहिस्ता से दरवाजा खोलकर कमरे में आई तो सामने ही उसे गजनफर नजर आ गया, जो शायद आसपास बेगाना था। वो दरवाजा बंद करके इस जिम नुमा कमरे में जायजा लेती हुई धीरे धीरे उसकी तरफ आई, जो अब तक उसकी आमद से बेखबर था। गजनफर उसे जरा फासले पर रुका पुकारा। इस पुकार पर वो लम्हे बार को रुककर पलटा तो पसीने से शरबूर संजीदा चेहरे पर जब से सुर आंखों वाले गजनफर को देखकर वो लम्हे बार को हैरान रह गई। क्यों आई हो तुम यहाँ? उसने इसी अंदाज में पूछा। तुमसे बात करने, उसने संभल कर जवाब दिया। मुझे नहीं करनी कोई बात, जाओ यहाँ से, उसने कहकर दोबारा बैग पर मुक्के मारने शुरू कर दिया। वो पहले चंद लम्हे उसको देखती रही, फिर नजदीक रखी एक बेंच पर आकर बैठ गई। वह खामोशी से उसकी पुष्ट को देखती रही, जिस पर पसीने के बाद उसकी शर्ट सफेद शर्ट चिपकी गई थी। कुछ देर बाद जब उस अमल को करते करते थक गया तो एक आखिरी बार जोरदार मुक्का बैग पर सिद्ध करते हुए वो बेंच की जानब आने के लिए पलटा और मलिहा को होश वही खड़ा देखकर लम्हे भर को चूका, मगर फिर उसे नजरअंदाज करते हुए वो नजदीक आकर नीचे फर्श पर बेंच से टेक लगाकर बैठ गया। हुआ दिल हल्का? मलिहा ने अपने दुपट्टे से उसका पसीना साफ करते हुए नरमी से पूछा। उसने कोई जवाब नहीं दिया, बस गहरी गहरी सांसें लेता रहा, गोया खुद को नॉर्मल कर रहा हो। तुम्हारा गुस्सा जायज है। अगर तुम्हारी जगह मैं होती तो यही करती जो तुमने किया। मैं भी वहां से आ जाती। वो मजीद कहते हुए खुद भी बेंच से उतरकर उसके बराबर फर्श पर बैठ गए। वो उसे इस वक्त कोई नसीहत करके खुद से बातचीत नहीं करना चाहती थी, इसलिए इसी एतमाद दिलाने लगे। मैं समझ सकती हूँ तुम्हारी कैफियत। उसने नरमी से कांधे पर हाथ रखा। नहीं, तुम नहीं समझ सकती, उसने नफी किए। तुम नहीं समझ सकती कि 8 साल पहले क्या हुआ था, मुझ पर क्या गुजरी थी। ये 8 साल मैंने कैसे गुजारे, किस मुश्किल से मैं वापस वहां गया, किस जब से अपने बाप की सद मैरी झेले। आज मुझ पर क्या गुजरी। जब मेरा बाप खामोश तमाशे बना हुआ था तो मुझे कैसा दर्द हुआ, तुम कुछ नहीं समझ सकती, कुछ नहीं। वो कहते कहते यकदम दोनों हाथों में मेरा मुंह छुपाए हुए रो पड़ा। वो भी बेचैन हो गई। मैं समझ सकती हूँ, मैं सब समझ सकती हूँ, मलिया ने कहते हुए आगे बढ़कर उसे अपने हाथ में ले लिया तो वो भी उसके सीने से लगकर बिल्क बिल्क कर रोने लगा। मलिया ने उसे कुछ नहीं कहा, बस उसे जी बह कर रोने दिया ताकि उसके अंदर का सारा गुब्बारा बाहर आ जाए। कुछ देर ये सिलसिला यूं चला, फिर जब उसका दिल थोड़ा सा हल्का हुआ तो वो खुद ही आहिस्ता से उससे अलग हुआ। मलिहा ने अभी भी कुछ ना कहा, बस नरमी से उसके आंसू साफ किया। तुम्हें यही लग रहा है ना कि ये छोटी सी बात थी? वो लोग मुझे इतना रोक रहे थे, मगर मैं रुका नहीं। एक जरा सी बात का बतंगड़ बनाकर यहाँ चलाया। उसे रोने का बायस बारी होती होती हुई आवाज में अंदाजा लगाया। नहीं, मुझे अंदाजा है कि जो बात मुझे छोटी सी लग रही है वो तुम्हें जरूर तीर की तरह चुभी होगी, क्योंकि जरूरी नहीं कि एक बात हम पर जो हम महसूस करते हैं सामने वाला भी वो वही महसूस कर रहा हो। उसने नफी करते हुए तहम्मुल से कहा। आज जो ये आज जो मैंने रद्दमल दिया उसके वजह गुजरा हुआ कल है। तुम जानना चाहो कि 8 साल पहले मेरे साथ क्या हुआ था? उसने कहते हुए पूछा। शायद आज वो दिल का बोझ हल्का करना चाह रहा था। उसकी बापा मलिहा ने असबार में सर हिलाया तो वो चंद लम्हे उसको देखने के बाद गोया हुआ। मेरी गलती ये थी कि मैं एक ऐसे घर में पैदा हुआ जहाँ असल काबिलियत से ज्यादा कागजों की अहमियत थी, जो रिपोर्ट कार्ड और डिग्रियों की सूरत होते हैं, जहाँ सिर्फ वही शख्स काबिल माना जाता है जिसकी रिपोर्ट कार्ड पर फर्स्ट पोजीशन लिखा होता है।
بہت کوشش کی میں نے بھی کہ میں بھی ان کی نظر میں قابل بن جاؤں، مگر میری رپورٹ کارڈ کی پوزیشن کبھی پاس سے آگے نہیں بڑھ سکی۔ مجھے صرف ڈرائنگ میں پورے نمبر ملا کرتے تھے، تھوڑی میتھس میں پوزیشن بھی اچھی تھی، مگر پاپا نے انہیں کبھی دیکھنے کی زحمت نہیں کی۔ وہ مجھے ویکینڈ پر گھمانے لے کر جاتے تھے، نہ میری کوئی بات سنتے تھے کہ کیسے میں نے اپنے دوستوں کی ڈائیگرام بنا کر ان کی ہیلپ کی، کیسے ٹیچر نے مجھے فنکشن پر اچھی کلاس سجانے پر شاباشی دی، کیسے میں نے عبید اور زحاقہ کو سائیکل چلانا سکھائی، کیسے میں نے دادی کے ساتھ مارکیٹ جانا تھا تو پیسوں کا ٹھیک ٹھاک حساب کرتا تھا، کیسے ممی کے ساتھ گھر کے کام میں مدد کی، عزیر کے ساتھ مل کر اسے میتھس کا سوال حل کروایا، چاچو کے ساتھ مل کر گاڑی کی بیٹری بدلی، کیسے دادی کو فون میں نمبر ڈائل کرنا سکھایا۔ کچھ نہیں، ان میں کچھ بھی نہیں سرایا انہوں نے، اور نہ ہی جاننا چاہا وجہ کہ میرا رزلٹ اچھا نہیں آتا، اور جن بچوں کا تعلیمی ریکارڈ اچھا نہیں ہوتا وہ زندگی میں کامیاب نہیں ہوتے۔ اس لیے سزا کے طور پر وہ مجھ سے بہت ہی کم بات چیت کرتے تھے۔ ان کی شرط تھی کہ میں فرسٹ پوزیشن لا کر دکھاؤں تو وہ میری ہر خواہش پوری کریں گے۔ میں نے بھی اپنا سارا زور لگا دیا، مگر پرائمری سے لے کر سیکنڈری میں آنے کے بعد تک بھی میں نے ان کی یہ شرط پوری نہ کر سکا، اور سونے پر سہاگا تب ہوا جب عزیر سے میرے باقی کزن کی اپنی اپنی کلاس میں فرسٹ پوزیشن آتی تھی، اور وہ سب فخر سے کسی فیملی گیٹ ٹوگیدر میں اپنے بچوں کی شان میں قصیدے پڑھتے تھے۔ پرائمری تک تو پاپا کی ساتھیاں کم اور زبانی تھی، مگر سیکنڈری میں آنے کے بعد ان کے غصے میں شدت آ گئی، انہوں نے باقاعدہ مجھ پر ہاتھ اٹھانا شروع کر دیا، مجھے کھیلنے کودنے، دوستوں سے ملنے اور ٹی وی دیکھنے تک پر پابندی لگا دی۔ بس گھر میں بند رہ کر مجھے پڑھنا ہی ہوتا تھا، مگر سب سے بھی کوئی فرق نہ پڑا، بلکہ میرا رزلٹ خراب سے خراب تر ہونے لگا، اور اب میرا بھی ہر چیز سے دل اچاٹ ہو گیا تھا۔ مجھے بس ہر وقت غصہ آتا رہتا تھا، میں چڑچڑا ہو گیا، اور اسی بیچ ایک مرتبہ جب میں میٹرک میں تھا تو ایک لڑکی سے لڑائی کے دوران میں نے اس پر ہاتھ اٹھایا، جس کی وجہ سے اس کا سر پھٹ گیا، اور بات پر پرنسپل کے آفس جا کر گھر تک پہنچ گئی۔ ممی پاپا کو بلایا گیا، پہلے مجھے اسکول میں سب کے سامنے ذلیل کیا گیا، اور پھر گھر لا کر پاپا نے ہاتھ اور زبان دونوں سے غصہ نکالا۔ پہلے تو اکثر دادی اور ممی مجھے پاپا کی ڈانٹ مار سے بچانے کی کوشش کرتی تھی، دادی انہیں ٹوکتی تھی، مگر جب یہ سب معمول کا حصہ بن گیا تو دونوں بے بس ہو کر خاموش تماشے بن گئے۔ میں ایسے ہی پٹتے ہوئے اسکول سے کالج میں آ گیا، مگر کم نمبرز کی وجہ سے مجھے عزیر جتنے اچھے کالج میں ایڈمیشن نہ ملا تو ایک ایوریج کالج پر اکتفا کرنا پڑا، مگر مارکس پر پریشر ابھی بھی ویسا ہی تھا۔ سب یوں ہی چل رہا تھا کہ ایک روز اچانک گھر میں شور اٹھا کہ شانہ چچی کا ایک بہت قیمتی ہار گم ہو گیا ہے۔ انہیں پورے گھر سر پر اٹھا لیا، سب نے انہیں سمجھایا کہ ہار گھر پر ہی کہیں ہوگا، مگر وہ بازی تھی کہ انہیں گھر کی تلاشی لینی ہے، کیونکہ کسی کے دل میں چور نہ تھا، اس لیے سب نے اجازت دے دی کہ وہ اپنی تسلی کھا لے۔ شہانہ چچی نے خود سب کے کمرے چیک کیے، اور آہر کا میرے کمرے سے وہ ہار برآمد ہوا۔ سب کے ساتھ ساتھ میں خود بھی شاک میں آ گیا، کیونکہ اس بات تو چچی نے مجھے ذلیل کیا۔ میرا دل چاہا کہ ابھی زمین پھٹے اور اس میں سما جاؤں، مگر ایسا ہوا نہیں۔ میں نے سب کہا کہ میں نے چوری نہیں کی، مگر سب خاموش رہے، اور یہ چچی کہہ کر جلتی پر تیل کا کام کرتی رہی کہ پاپا نے میری پاکٹ منی بند کر رکھی ہے، اس لیے میں نے گھر میں چوری جیسی گھٹیا حرکت کی۔ پاپا کو بھی ان کی بات درست لگی تھی، اس لیے انہوں نے بجائے میرا ساتھ دینے کے مجھے مارنا شروع کر دیا، اور کہنے لگے کہ قبول کر لو اپنا جرم، ورنہ وہ مجھے جان سے مار دیں گے۔ میں نے جو جرم کیا ہی نہیں تھا وہ کیسے قبول کرتا؟ میں نہیں کرتا رہا، اور مجھے بری طرح سے بیٹ سے مارتے رہے، یہاں تک کہ میری پیٹ پھٹ گئی، اور آج تک وہ نشان موجود ہے، مگر انہیں ترس نہ آیا۔ انہیں مجھے روتا بلکتا چھوڑا کمرے میں بند کر دیا۔ میں پوری رات سسکتا رہا، مگر ممی بھی مجھے گلے سے لگانے نہیں آئی، شاید انہیں پاپا نے منع کیا ہوگا، وہ خود بھی شک میں پڑ گئی تھی، وجہ چاہے جو بھی تھی، مگر اس رات ممی کی طرف سے بھی میرا دل کٹ گیا تھا کہ کیوں وہ میری لڑی نہیں پائی پاپا سے، کیوں میری ڈال بن کر آگے نہیں آئی، کیوں پاپا کو نہیں بتایا کہ ان کا بیٹا چور نہیں ہے، بس ایک کونے میں خاموشی سے کھڑی روتی رہے، شاید اپنی تربیت پر۔ اگلے دن چچی نے پورے خاندان میں یہ بات جنگل کی آگ کی طرح پھیلا دی کہ غضنفر نے گھر میں چوری کی ہے، جس کے بعد رشتہ داروں نے جلتی بات تیل چھڑکنے میں ذرا دینے لگائے۔ پاپا نے اگلے دن مجھ سے پھر سے پوچھ گچھ کی، مگر میرا اب بھی وہی جواب تھا کہ میں نے نہیں کیا۔ جب میں مسلسل انکار کرتا رہا تو انہوں نے ممی کو میرا سامان باندھنے کا حکم دیا، جس کی انہوں نے تکمیل کی، اور مجھے سامان سمیت کہیں لے کر گئے۔ میں نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی، مگر انہیں جواب نہیں دیا۔ پہلے انہوں نے ہاسپٹل سے میری بینڈیج کروائی، میری پیٹھ پر ٹانکے لگے تھے، مگر پھر وہاں وہ مجھے کہیں لے کر گئے، جہاں پہنچ کر مجھے پتا چلا کہ وہ بورڈنگ اسکول تھا۔ انہوں نے میرا وہاں پر ایڈمیشن کرا دیا۔ میں روتا چیختا رہا کہ میں نے چوری نہیں کی، مجھے یہاں نہیں رہنا، مجھے گھر لے کر چلے، مگر وہ مجھے وہاں پر چھوڑ کر چلے گئے۔ مجھے وہاں پر مشکل سے 3 دن ہوئے تھے، میں مجھ سے کونے میں پڑا رہا تھا، مگر وہاں کے سب لڑکے مجھے چور چور کہہ کے میرا مذاق اڑاتے تھے، مجھے تنگ کرتے تھے۔ چوتھے ہی دن میرا سب جواب دے گیا، اور میں ایک رات چوری چھپے وہاں سے بھاگ نکلا۔ مجھے پتا تھا کہ میں گھر واپس نہیں جا سکتا، اس لیے میں جیسے تیسے پوری رات بھٹکتا ہوا آخر کار صبح کے وقت ماموں کے گھر پہنچ گیا۔ وہ مجھے یوں دیکھ کر حیران رہ گئے، پتا نہیں کیوں، مگر ماموں سے بھی ممی بہت کم ملتی تھی، اور گھر میں بھی کوئی انہیں خاص پسند نہیں کرتا تھا، مگر مجھے ان کے سوا کسی کا آسا نظر نہیں آیا، اس لیے میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ میں نے انہیں روتے ہوئے سب بتایا تو انہوں نے مجھے گلے لگا کر سہارا دیا۔
दूसरी तरफ अगले दिन बोर्डिंग से घर पर इत्तला पहुंच चुकी थी कि मैं वहां से भाग गया हूँ और तापी मामूम भी मुझे प्यार से समझा बुझाकर अपने साथ कर लिया है और वहां दोबारा सब घर वालों से बात करनी चाहिए, मगर पापा कुछ सुनने को तैयार नहीं थे। उन्होंने कहा कि पिछले 20 सालों में ऐसा कोई काम नहीं किया जिसने इसने कि जिसके बारे में वो 4 लोगों को फर्क से बता सके। हमेशा उनका सर झुकाया ही है मैंने, और अब इस चोरी वाली हरकत के बाद तो उनके लिए मर गया हूँ, इसलिए वो मुझे यहाँ से ले जाएं। मामू ने काफी इसरार किया मगर वो नहीं माने, और फिर मेरा दिल भी इन लोगों से काफी बदजन हो गया। मैं हमेशा के लिए मामू के पास आ गया। पढ़ाई तो मैं इंटर में अधूरी छोड़ चुका था और मुझे दोबारा बिल्कुल भी नहीं पढ़ना था, इसलिए फिर मामू ने मुझे अपने साथ कारोबार में शामिल कर लिया। मामू भी शादी ना करने की वजह से अकेले थे और मैं भी सबके होते हुए भी तनहा जो हो चुका था, इसलिए फिर हम दोनों ने ही एक दूसरे का सब कुछ हो गए। इस दौरान एक बहुत ही अच्छी बात मेरी समझ में आ गई कि कमजोर और मजलूम को ये दुनिया जीने नहीं देती, इसलिए अगर दुनिया में रहना है तो जालिम बनना पड़ेगा। यहाँ कोई किसी पर तरस नहीं खाता। मैं बेकिसी की इस जगह पर चलने जा रहा था। मेरे दिल में अगर किसी के लिए इज्जत व मोहब्बत बाकी थी तो वो सिर्फ मेरे मामू थे, जिनके लिए मैं जान दे भी सकता था और जान ले भी सकता था, जिनका कहा मेरे लिए पत्थर पर लकीर है। तभी मैं तुमसे मिला और वही सोच जहन पर हावी थी कि हक मांगना नहीं है, छीनना है, जिसकी वजह से मैंने तुम्हें किडनैप करके जबरदस्ती नकाह किया। मगर तभी मामू ने मुझे समझाया कि मुझे दोबारा घर वालों से राब्ता बहाल करना चाहिए। मैंने फिर से कोशिश की तो थोड़ी हद तक कामयाबी होगी, मगर आज जो कुछ हुआ उसने उम्मीद का वो आड़ी बुत भी तोड़ दिया है जो मैंने दिल की दीवार पर कहीं छुपा कर सजाया हुआ था, आज फिर टूट गया। वो माजी में गुम कहते हुए दुराने गुफ्तगू ही मलिया के गो में सर रखकर दाएं कब्र पर लेट चुका था। उसकी आंख से मसल से बहने वाले आंसू उसका दामन बेको रहे थे, जो खामोश बिल्कुल खामोश उसके बालों में उंगलियां चलाते हुए उसे सुन रहे थे। ना शाहू ने जगह दी ना हवाओं ने बख्शा, वो पत्ता आवारा न बनता तो और क्या करता। दोनों के दरमियान अभी खामोशी छायल थी। मलिया के समझ में नहीं आ रहा था कि उसे तसल्ली देने के लिए क्या कहे। वो गजनफर शायद अब थक गया था कहकर, इसलिए बस खामोशी से आंसू बहाता रहा, और जबकि मलिया ने उस दौरान चुपके से अपनी आंखें साफ की जो उसका दर्द महसूस करके नम हो गए थे। फिर चंद लम्हों बाद उसकी गोद से सर उठाते हुए उठ बैठा। बुरी तरह रोने के बाद उसकी आंखें सूजकर शुरू हो गई थी, जबकि सर भी भारी हो रहा था। तुम ये सोच रही होगी ना कि मैं कैसा मर्द हूँ जो रो रहा हूँ। मर्द तो बहुत ही मजबूत होते हैं, मगर मैं क्या करूँ, आज मैं नहीं जब्त कर पाया। वो रोंदी हुई आवाज में बोला, सबसे पहले तो तुम ये अंदाजे लगाना छोड़ दो कि मैं क्या सोचती हूँ और क्या नहीं। वो हल्के फुल्के अंदाज में गोया हुए। और दूसरी बात के आंसू का जिन्स से कोई लेना देना नहीं है, यह हर उस जानदार का हिस्सा है जिसे दर्द होता है, और जब दर्द हाथ से बढ़ जाए तो रोकर दिल हल्का कर लेने में कोई बुराई नहीं है। उसने मुस्कुराकर कहते हुए दोनों हाथों से उसका चेहरा थामा, मगर ये हया जरूर रखना चाहिए कि ये आंसू या तो तन्हाई में निकले या फिर सिर्फ उसके सामने जो उनका तमाशा ना बनाए। ये आंसू बहुत कीमती होते हैं, उन्हें हर किसी के सामने नहीं जाया करना चाहिए। उसने कहते हुए अंगूठे से उसके आंसू साफ किए। आई एम सॉरी कि मैंने अपने साथ साथ तुम्हें भी बददर्द कर दिया। अगर तुम चाहो तो अपने घर जा सकती हो। वो नजर झुकाए हुए धीरे से बोला, मेरा दर्द तुम्हारा दिल है और अब यहाँ से मुझे कहीं नहीं जाना। वो मुस्कुराकर कहते उसके सीने से लगे थे। गजनफर के दिल का हाल सिर्फ वो जानता था कि उसे मलिया से वक्ती मोहब्बत करनी है, मगर इस बार वो इस कदर टूटा हुआ था कि मलिया का वजूद अपने तपते हुए सेहरा में साई की मानद लगा था। इसलिए वो बिना कुछ सोचे समझे उसकी पनाह में आ गया था। अपना बारी हथवा शायद सीने से लगी हुई मलिया के सर पर टकाते हुए दोनों बाजू उसके गिर्द हमायल करते हुए आंखें बंद कर ली। तुमने अम्मी पापा का कुछ नहीं बताया ना? मलिया ने पूछकर मोबाइल एक कान से दूसरे कान में मुंतकिल किया। नहीं, मगर तुम्हें बताना चाहिए मलिया कि वो तुम्हें लेकर अपने मामू के घर आ गया है। सोफा पर बैठी हुई सबिया ने मशवरा दिया। बता दूंगी, लेकिन खुद घर जाकर तरीके से। खुदा के लिए तुम अम्मी को फोन करके परेशान ना कर देना। उसने कमरे में टहलते हुए साथी से बात रखना चाहा। मेरे फोन करने से क्या होता है? ये बात वाकई परेशानी की है मलिया। उजैन ने बताया है मुझे कि गजनफर बिल्कुल उल्टी खोपड़ी का बंदा है। दिमाग घूमने पर वो कुछ भी कर सकता है। आज भी जब सुबह जरा सी बात का बतंगड़ बनाकर वो गुस्से में तुम्हें लेकर गया तो मुझे फिक्र हो रही थी कि वो गुस्से में तुम पर हाथ बात ना उठा ले। वह फिक्रमंद हुई। उसकी बापा मलिया ने बेसाता गहरी सांस लेकर आंखें ऊपर को चढ़ाई। गजनफर इतने भी जाहिल जंगली नहीं है सबिया कि मुझे मारने पीटने लगे। हाँ, गुस्से के तेज जरूर है और वो गुस्सा भी जायज होता है उनका। बाकी जिस बात को तुम छोटी सी बात कह रही है ना, वो तुम लोग के लिए छोटी होगी। गजनफर पर वो किसी बिजली बनकर गिरी है। तुम्हें नहीं अंदाजा, तुम्हें नहीं पता कि घर वालों के माजी में क्या सलूक किया था गजनफर के साथ। तुम नहीं समझ सकती कि वो शख्स अंदर से कितना अकेला और टूटा हुआ है। वो बिना रोके उसकी हमायत में बोलते चले गए। ओहो, तो बांध दी ना उसने तुम्हारी आंखों पर अपनी मजलूमियत की पट्टी। उसने मुतासर बनने हुए बिना तरस मारा। उन्हें कोई पट्टी नहीं बांधी, उसने नागवारी से नफी की। और तुम्हें पता है साइकोलॉजी कहती है कि अगर कोई शख्स छोटी छोटी बातों पर भी गुस्सा करता है और दुनिया से कटने की कोशिश कर रहा होता है तो वो अंदर से बहुत ही अकेला होता है।
اسے کسی پیار کی ضرورت ہوتی ہے. اس نے دلیل سے دفاع کیا. یار پلیز مجھ پر اپنے سائیکالوجی کے لیکچر مت جا رہا کرو. مجھے تو اول روز سے ہی وہ غضنفر کچھ ٹھیک نہیں لگا تھا، بلکہ امی پاپا کی بھی یہی رائے تھی. مگر یہ نفسیات پڑھ کر جو ہمدردی کا پوت تمہارے سر پر چڑھا ہوا ہے نا، اس کے آگے ہار ماننے ہوئے پاپا اس کی شادی کے لیے مارنا پڑا، ورنہ میں تو کبھی قبول نہ کرتی ایک ایسے شخص کو جسے ملے ہوئے جمعہ 8 دن بھی نہیں ہوئے تھے اور اس نے گن پوائنٹ پر نکاح کر لیا. بلکہ میں تو کیا کوئی بھی عقل مند لڑکی وہ نہیں کرتے جو تم نے کیا. اور سونے پر سہاگا تم اب بھی اس کی طرفداری کر رہی ہو. وہ بھی چٹ کر بنا رکتے بولتی گئی جس نے اسے ضبط کر کے سنا. کہنے کو وہ دونوں سکی پانے تھی، پر دونوں کی سوچ، مزاج، عادات و اطوار میں بہت ہی فرق تھا. اسی بات کا تو سارا افسوس ہے کہ ہم لوگ ہمیشہ یک طرفہ کہانی پر یقین کرتے ہیں، تصویر کے روح کو دیتے ہیں، دوسرے کی بات سننے کی زحمت ہی نہیں کرتے کہ وہ کیا کہتا ہے. بس ایک طرف کی کہانی سن کر سزا، جزا، مجرم اور مظلوم کا فیصلہ کر لیتے ہیں. جیسے تم نے کہا لیا. عزیر کی زبانی غضنفر کے بارے میں جان کر اس نے بھی دکھ سے مگر مضبوط لہجے میں کہا، میں کوئی دودھ پیتی بچی نہیں ہوں جو کسی کی بات پر بھی یقین کر لوں. میں خود بھی عقل و شعور رکھتی ہوں. جو کچھ نظر آ رہا ہے میں اسے دیکھ کر رائے قائم کیا ہے. اس نے اپنی حق میں دلیل دے تو میں بھی کوئی دودھ پیتی بچی نہیں ہوں. الحمدللہ عقل و شعور، ہوش و حواس سب رکھتی ہوں، اور جو کچھ تم لوگوں کو نظر نہیں آ رہا میں نے اس کو دیکھ کر یہ فیصلہ کر لیا ہے. اس نے بھی ترکی ب ترکی حساب برابر کیا تو وہ تل ملا کر آئے گے. تمہیں تو کچھ سمجھانا ہی فضول ہے. سبیہ نے چڑ کر کہتے ہوئے لائن ڈسکنیکٹ کر دی اور دوسری جانب ملیحہ نے بھی موبائل کان سے ہٹا لیا. اماں بھی غضنفر پھر سے چلا گیا اور آپ نے اسے روکا کیوں نہیں ہے؟ حسب معمول سونے سے قبل سلا لیا. بیڈ پر بیٹھی ہوئی دردانہ کے پیروں کی مالش کرتے ہوئے شاید شکوہ کر رہی تھی. اتنا تو روکا تھا بیٹا، وہ کیسے رکتی؟ اس کے دل میں میرے لیے جو میل آ گیا ہے، ہمارے لیے جو میل آ گیا ہے وہ گھنٹے کی بجائے شاید مزید بڑھنے لگا ہے. وہ بھی تعصب سے بولی، مجھے لگتا ہے کہ بس ایک ایسا شخص ہے جو غضنفر کو واپس لا سکتا ہے. انہوں نے پرسوچ انداز میں کہا، کون؟ انہوں نے ہاتھ روکا، سر اٹھایا. رفاقت. اس نے غضنفر کو خود سے اور ہم سب سے دور کیا اور وہ ہی اسے واپس لا سکتا ہے. انہیں بتاتے ہوئے وضاحت کی، وہ کبھی بھی ایسا نہیں کریں گے. ساحل کرب سے کہتے ہوئے دوبارہ مالش کرنے لگی. کبھی کبھی میں وہ سوچتی ہوں اس بارے میں کہ آج غضنفر جو ہے اسے ایسا بنانے کا ذمہ دار کون ہے؟ دردانہ کا انداز پرسوچ تھا. رفاقت. کہ اس نے ہمیشہ باپ کی ساتھی دکھائی ہے، باپ کی شفقت سے دور رکھا، یہ سوچ کر کہ شاید اس سے وہ ٹھیک رہے گا. تم ہر بار غضنفر کو رفاقت سے بچانے کی بجائے خاموش تماشائی بنے رہی. میں رفاقت کو ان ساتھیوں سے روک نہ سکی. یا خود غضنفر جس نے آج تک اپنا چوری والا جرم قبول نہیں کیا تھا وہ سب کا احتساب کرنے لگی. آپ جانتی تو اماں بھی کہ رفاقت نے مجھ سے شادی صرف آپ کے کہنے پر کی تھی، ورنہ تم مجھے پسند نہ کرتے اور نہ ہی میری بات سنتے ہیں. تو ایسے میں کیسے غضنفر کو ان کے اطناب سے بچاتی جس کا میں خود بہت بار شکار ہوئی ہوں. انہیں ہاتھ رو کر کمزور انداز میں اپنی صفائی تھی اور دوبارہ اپنے کام میں مشغول ہو گئے. دردانہ خاموشی سے ساحلیہ کو پرسوچ انداز میں دیکھنے لگی. شاید انہیں جواب مل گیا تھا اپنے سوال کا، اور جواب تھا ذمہ دار سب لوگ تھے. رات کی سیاہی چھٹی تو اجلا سویرا پھر چلایا تھا جس پر پرندوں کی چہچہاہٹ بہت ہی بلی معلوم ہو رہی تھی. ملیحہ نہا کر آنے کے بعد غیر ارادی طور پر آہستہ سے بیڈ پر غضنفر کے برابر بیٹھ کے جو بنا شرٹ کے کمر تک کمبل اوڑے ہوئے بیڈ پر اوندے سویا ہوا تھا، اور جس چیز نے اس کی توجہ اپنی جانب مربوط کروائی تھی وہ تھا غضنفر کی پیٹھ پر بنا ہوا لمبا سا زخم کا نشان جو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا. مگر کل جب اس کی حقیقت معلوم ہوئی تو آج اسے یہ زخم دیکھ کر درد سا ہوا تھا. اور بے اختیاری کے عالم میں نرمی سے آہستہ آہستہ اس نشان پر ہاتھ پھیرنے لگی. اس کا شدت سے دل چاہ رہا تھا کہ کاش سب کچھ اس کے بس میں ہوتا تو وہ پل بھر میں اس کے سارے دکھ درد دور کر دیتی، مگر ساری بات اس کاش پر ہی تو آ کر رک جاتی تھی. یوں ہی بے اختیاری میں اس نے غضنفر کی پیٹھ پر سر رکھ لیا، جس کے بعد اس کے گیلے بالوں کے لمس سے اس کی نیند میں ہلال پیدا ہوا. ناسمجھی سے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولنے کے بعد جب اس نے کروٹ لے کر سیدھا ہونا چاہا تو وہ بھی چونک کر اٹھ بیٹھی. اسے اب اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا کہ اس نے پھر انجانے میں اس کی نیند خراب کر دی تھی، جس سے اسے سخت چڑ تھی. جبکہ وہ ہونٹ مندی مندی آنکھیں کھولے ناسمجھی سے اس کو دیکھ رہا تھا. آئی ایم سوری، میں نے جان بوجھ کر ایسا نہیں کیا. میں تو بس اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا بولے. کیا جان بوجھ کر نہیں کیا تم نے؟ اس نے گھمیر بھاری آواز میں ناسمجھی سے پوچھا اور ساتھ اٹھ بیٹھا. وہ میں نے تمہاری پیٹھ پر سر رکھ دیا اس لیے تم ڈسٹرب ہو گئے. سوری. اس نے نظر جھکا کر شرمندگی سے وضاحت کی. پہلے تو وہ چند لمحے اسے سنجیدگی سے دیکھتا رہا، پھر بے سہادہ ہنس پڑا. ملیحہ نے تعجب سے نظر اٹھا کر اس کو دیکھا. تو اس میں گھبرانے والی کون سی بات ہے؟ تم تو کئی بار میرے سینے پر بھی سر رکھ چکی ہو، تبھی تو میں نے کچھ نہیں کیا. خلاف توقع وہ سہولت سے بولا. تب تم جاگ رہے ہوتے ہو نا، ابھی میں نے تمہاری نیند خراب کر دی. اس نے فرق بیان کیا. کوئی بات نہیں، تم پر ایسی ہزاروں نیندیں قربان. اس نے محبت سے کہتے ہوئے اسے سینے سے لگا لیا. ملیحہ تو اس رد عمل پر ہکا بکا رہ گئی. اس کے دھوم چھاؤں سے مزاح پر اکثر الجھ جایا کرتی تھی، مگر پھر خود ہی اس کی شخصیت کا حصہ سمجھ کر مطمئن ہو جاتی تھی کہ جیسے ابھی ہو گئے تھے. مگر اسے پتہ نہیں تھا کہ در حقیقت ابھی غضنفر نے صرف لوہا گرم دیکھ کر وہ چوٹ ماری تھی جو اسے آگے چل کر شیشے میں اتارنے کے کام آ سکے. گڈ مارننگ.
उजान ने पीछे से सबिया के गिर्द दोनों बाजू हमायल करते हुए कहा, जो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी बाल बना रही थी, हटो यहाँ से। वो संजीदगी से कहती हुई उसके हंसाते निकली। अरे क्या हुआ? वो हैरान हुआ तो नहीं है, उसने तन का कहा। क्या नहीं हुआ? वो समझा नहीं। डिस्कशन मेरे जॉब के बारे में। तुम्हें कब से कह रही हूँ कि एक बार सबके सामने ये बात छेड़ दो कि मैं अब हॉस्पिटल ज्वाइन करना चाहती हूँ, मगर तुम बस आजकल किए जा रही हो। उसने रूठेपन से शिकवा किया। अरे यार, सारी जिंदगी पड़ी है जॉब के लिए, अभी तो हमारी नई नई शादी हुई है, उसे तो ठीक से एंजॉय कर लो। भूल गई यूनिट टाइम पर कितने प्लान्स बनाए थे हमने अपनी शादी के हवाले से, उसने कहते हुए दोनों बाजू उसके कंधे पड़ के। और तुम भी शायद भूल गए हो कि ये पढ़ाई मैंने घर बैठ कर करने के लिए नहीं, खुद तो मेडिकल की पढ़ाई बीच से छोड़कर ही अपनी फैमिली बिजनेस में आगे थे। आप कम से कम मुझे तो मेरा शौक पूरा करने दो। उसने इसी अंदाज में कहते हुए उसके हाथ उठाए। अरे तो कौन रोक रहा है तुम्हें? जरूर तुम अपने सारे शौक पूरे करना, मगर पहले मेरे शौक तो पूरे कर दो। वो मैंने हिजत कहते हुए फिर उसकी जन्म झुकने लगा। बिल्कुल भी नहीं, जब तक तुम घर वालों से बात नहीं करोगे तब तक मुझसे भी कोई उम्मीद ना रखना। सबिया ने सीने पास जोर से देखकर उसे पड़े धकेलते हुए दो टोक अंदाज में बाबा करवाया और बेड पर पड़ा हुआ अपना दुपट्टा उठाकर औरत भी कमरे से बाहर निकल गई, जबकि उसको देख कर ही रह गया। टिक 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 टिक, कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। आ जाओ। ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े बाल बनाते हुए सुलेमान ने इजाजत दी। अस्सलाम वालेकुम मामू। मलिया अदम से सलाम करते हुए अंदर दाल हुई, जिसके गैर मुतवक्को अमर पर वो चौंक गए। वालेकुम सलाम। अरे बेटा, तुम यहाँ, सब हैरियत तो है ना? उन्हें जवाब देते हुए तशवीश से पूछा। जी जी, सब हैरियत, बस आपसे एक हेल्प चाहिए थे। उसने तसल्ली देते हुए तहमीद बांधी। हाँ हाँ बोलो। वो पूरी तरह से मुतवज्जो थे। क्या आप आमलेट बना देंगे? उसने आजिज़ी से गुजारिश की। क्या? वो हैरत से बस इतने ही बोले। सब लोग इस बार नाश्ते की नीयत से डाइनिंग टेबल के गिर्द इकट्ठा थे। तभी सबिया ने आंखों ही आंखों में उजाय को बात करने का इशारा किया तो वो लफ्ज तरतीब देते हुए गोया हुआ। डैड, आपसे एक बात करनी है, उसने हिम्मत करके पुकारा। हाँ बोलो, वो नाश्ता करते हुए बोले। वो दरअसल सबिया हॉस्पिटल जाना चाह रही है, उसने आहिस्ता से कहा तो सब ने ही बेसाता उसकी जन्म देखा। हैरियत, क्या उल्टी वगैरह हुई है? चक्कर आ रही है? क्या खट्टा खाने को दिल चाह रहा है? शाना ने खुशी के आलम में बिना रुके सबिया से पूछा। वो कुछ और ही समझी थी। अरे नहीं मम्मी, आप गलत समझ रही हैं, कोई गुड न्यूज नहीं है, उसने जल्दी से टोका, जबकि सबिया भी बुरी तरह चिढ़ गए थे। तो फिर? उसकी मुस्कुराहट सिमटी। दरअसल सबिया ऐसा डॉक्टर हॉस्पिटल ज्वाइन करना चाहती है, तो आप लोगों को भी कोई एतराज नहीं है ना? उसने वजाहत करते हुए जानना चाहा तो वो खामोश हो गए। नहीं, हमें भला क्या एतराज होगा? तुर्दान ने सहूलत से कहा तो उसे कुछ हौसला मिला। हाँ, मगर शादी के बाद औरत घरदारी करती हुई और बच्चे संभालती हुई अच्छी लगती है। शहाना ने दबा दबा एतराज किया। वक्त आने पर वो भी कर लूंगी, लेकिन अभी मैं हॉस्पिटल ज्वाइन करना चाहती हूँ। मैं अभी सालों की पढ़ाई यूं घर बैठ कर जाया नहीं कर सकती। सबिया ने खुद ही संभल कर कहा तो वो कुछ ना बोली और नाश्ते की जाने मुतवज्जो हो गए। तो फिर कब से जारी कर रही हो तुम? शफात ने पूछा। बस चंद रोज में फॉर्मेलिटीज पूरी करके ज्वाइन कर लोगे, उसने खुशी से बताया तो वो भी सवाब में सर हिलाकर नाश्ते में मसरूफ हो गए। जबकि उजैन ने फौरी अंदाज में सबिया को देखा, जिसे मसनूई बेनियाजी से नजरअंदाज करते हुए वो भी नाश्ता करने लगे। मामू नाश्ता करने नहीं आए? उन्हें नहीं बताया कि नाश्ता लग गया है? गुजनफर ने कुर्सी खींच कर बैठते हुए पूछा। बता दिया है, आते होंगे, मलिया ने सिलाई पर मक्खन लगाते हुए जवाब दिया। ये लीजिए। तभी किसी ने कहते हुए गुजनफर के आगे ऑमलेट की प्लेट रखी। उसने चौंका सर उठाया तो सलमान उसके बराबर में खड़े थे। ये क्या मामू? उसने नासमझी से पूछा। आमलेट है, हाथ तुम्हारे लिए अपने हाथों से बनाया, वो कहते हुए अपनी महसूस सिंगल कुर्सी पर खींच कर बैठ के। लेकिन आपने जहमत क्यों की? रंगीला से कह देते ना, वो हैरानी से बोला। भाई, इतने दिन बाद तुम्हारे साथ दोबारा नाश्ता करने का मौका मिला तो सोचा तो अपने हाथ से कुछ बनाकर खिलाऊं, और वैसे भी तुम्हें बहुत पसंद है ना मेरे हाथ से बना हुआ आमलेट, वो कहते हुए ग्लास में से जूस निकालने लगे। हाँ बहुत ज्यादा, थैंक्स। दिन के इतने अच्छे आगाज के लिए वो दिल से मुस्कुराते हुए बोला तो वो भी जवाबन वो भी मुस्कुरा दिए। मलिया गैर नजर जनफर को ही देख रही थी, जिसके चेहरे पर अक्सर यह हालत मुस्कुराहट शाजो नाजिर देखने को मिलती थी। उसी मुस्कुराहट के लिए उसने सलमान से आज खास तौर पर गुजारिश की थी। मलिया नजरों ही नजरों में उन्हें शुक्रिया अदा किया, जिस पर उन्होंने आंखों से खुशामदीद कहा और फिर तीनों खुशगवार माहौल में नाश्ते की जाना मबूस मुतवज्जो हो गए। उसे मुस्कुराता हुआ देखकर सुकून सा मिलता है, वो मेरा इंतखाब है, उसे कोई उदास ना करे।